बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, अज़ीज़ साथियों, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन, आइए नमाज के फ़ज़ाइल का मुताला करें इंशाअल्लाह। दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हज़रत शक़ीक़ बल्खी रहमतुल्लाह अलैह मशहूर सूफ़ी और बुज़ुर्ग हैं। फरमाते हैं कि हमने 5 चीज़ें तलाश की, उनको 5 जगह पाया। पहला, रोज़ी की बरकत चाश्त की नमाज में मिली। दूसरा, और कब्र की रोशनी तहज्जुद की नमाज में मिली। तीसरा, मुनकिर नकीर के सवाल का जवाब तलब किया तो उसको क़िरात में पाया। चौथा, पुल सिरात का सहूलत से पार होना रोज़ा और सदक़ा में पाया। पाँचवां, अर्श का साया खिलवत में पाया। हदीस की किताबों में नमाज के बारे में बहुत सी ताकीद और बहुत से फ़ज़ाइल वारिद हुए हैं। उन सब का अहाता करना मुश्किल है। तबर्रुकन चंद अहादीस का सिर्फ़ तर्जुमा लिखा जाता है। पहला, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल्लाह जल्ले शानहू ने मेरी उम्मत पर सब चीज़ों से पहले नमाज फ़र्ज़ की और क़यामत में सबसे पहले नमाज ही का हिसाब होगा। दूसरा, नमाज के बारे में अल्लाह से डरो, नमाज के बारे में अल्लाह से डरो, नमाज के बारे में अल्लाह से डरो। तीसरा, आदमी के और शिर्क के दरमियान नमाज ही हायल है। चौथा, इस्लाम की अलामत नमाज है। जो शख्स दिल को फारिग करके और औकात और मुस्तहब्बात की रियायत रख कर नमाज पढ़े वो मोमिन है। पाँचवा, हक़ ताला शानहू ने कोई चीज़ ईमान और नमाज से अफजल फ़र्ज़ नहीं की। अगर इससे अफजल किसी और चीज़ को फ़र्ज़ करते तो फ़रिश्तों को उसका हुक्म देते। फ़रिश्ते दिन रात कोई रुकू में है, कोई सजदे में। छठा, नमाज दीन का सुतून है। सातवां, नमाज शैतान का मुँह काला करती है। आठवां, नमाज मोमिन का नूर है। नौवां, नमाज अफजल जिहाद है। 10वां, जब आदमी नमाज में दाखिल होता है तो हक़ ताला शानहू उसकी तरफ पूरी तवज्जो फरमाते हैं। जब वो नमाज से हट जाता है तो वो भी तवज्जो हटाते हैं। 11वां, जब कोई आफत आसमान से उतरती है तो मस्जिद के आबाद करने वालों से हट जाती है। 12वां, अगर आदमी किसी वजह से जहन्नम में जाता है तो उसकी आग सजदे की जगह को नहीं खाती। 13वां, अल्लाह ने सजदा की जगह को आग पर हराम फरमा दिया। 14वां, सबसे ज़्यादा पसंदीदा अमल अल्लाह के नज़दीक वो नमाज है जो वक्त पर पढ़ी जाए। 15वां, अल्लाह जल्ले शानहू को आदमी की सारी हालतों में सबसे ज़्यादा पसंद ये है कि उसको सजदा में पड़ा हुआ देखें कि पेशानी ज़मीन से रगड़ रहा है। 16वां, अल्लाह जल्ले शानहू के साथ आदमी को सबसे ज़्यादा कुर्ब सजदा में होता है। 17वां, जन्नत की कुंजियाँ नमाज हैं। 18वां, जब आदमी नमाज के लिए खड़ा होता है तो जन्नत के दरवाज़े खुल जाते हैं और अल्लाह जल्ले शानहू के और उस नमाजी के दरमियान पर्दे हट जाते हैं जब तक कि खांसी वग़ैरह में मशगूल न हो। 19वां, नमाजी शहंशाह का दरवाज़ा खटखटाता है और ये कायदा है कि जो दरवाज़ा खटखटाता ही रहे तो खुलता ही है। 20वां, नमाज का मर्तबा दीन में ऐसा ही है जैसा कि सर का दर्जा है बदन में। 21वां, नमाज दिल का नूर है। जो अपने दिल को नूरानी बनाना चाहे नमाज के ज़रिए से बना ले। 22वां, जो शख्स अच्छी तरह वज़ू करे उसके बाद खुशू व खुजू से 2 या 4 रकात नमाज फ़र्ज़ या नफिल पढ़कर अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी चाहे, अल्लाह ताला शानहू माफ़ फरमा देते हैं। 23वां, ज़मीन के जिस हिस्से पर नमाज के ज़रिए से अल्लाह की याद की जाती है वो हिस्सा ज़मीन के दूसरे टुकड़ों पर फ़ख्र करता है। 24वां, जो शख्स 2 रकात नमाज पढ़कर अल्लाह ताला से कोई दुआ मांगता है तो हक़ ताला शानहू वो दुआ कबूल फरमा लेते हैं, खाह फ़ौरन हो या किसी मसलहत से
کچھ دیر کے بعد مگر قبول ضرور فرماتے ہیں۔ 25واں، جو شخص تنہائی میں 2 رکعت نماز پڑھے جس کو اللہ اور اس کے فرشتوں کے سوا کوئی نہ دیکھے تو اس کو جہنم کی آگ سے بری ہونے کا پروانہ مل جاتا ہے۔ 26واں، جو شخص ایک فرض نماز ادا کرے اللہ جل شانہ کے ہاں ایک مقبول دعا اس کی ہو جاتی ہے۔ 27واں، جو 5 نمازوں کا اہتمام کرتا ہے ان کے رکوع و سجود اور وضو وغیرہ کو اہتمام کے ساتھ اچھی طرح سے پورا کرتا ہے جنت اس کے لیے واجب ہو جاتی ہے اور دوزخ اس پر حرام ہو جاتی ہے۔ 28واں، مسلمان جب تک 5 نمازوں کا اہتمام کرتا رہتا ہے شیطان اس سے ڈرتا رہتا ہے، اور جب وہ نمازوں میں کوتاہی کرنے لگتا ہے تو شیطان کو اس پر جرأت ہو جاتی ہے اور اس کے بہکانے کی طمع کرنے لگتا ہے۔ 29واں، سب سے افضل عمل اول وقت میں نماز پڑھنا ہے۔ 30واں، نماز ہر متقی کی قربانی ہے۔ 31واں، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ عمل نماز کو اول وقت میں پڑھنا ہے۔ 32واں، صبح کو جو شخص نماز کو جاتا ہے اس کے ہاتھ میں ایمان کا جھنڈا ہوتا ہے، اور جو بازار کو جاتا ہے اس کے ہاتھ میں شیطان کا جھنڈا ہوتا ہے۔ 33واں، ظہر کی نماز سے پہلے 4 رکعتوں کا ثواب ایسا ہے جیسا کہ تہجد کی 4 رکعتوں کا۔ 34واں، ظہر سے پہلے 4 رکعتیں تہجد کی 4 رکعتوں کے برابر شمار ہوتی ہیں۔ 35واں، جب آدمی نماز کو کھڑا ہوتا ہے تو رحمت الہیہ اس کی طرف متوجہ ہو جاتی ہے۔ 36واں، افضل ترین نماز آدھی رات کی ہے مگر اس کے پڑھنے والے بہت ہی کم ہیں۔ 37واں، میرے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہنے لگے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، خواہ کتنا ہی آپ زندہ رہیں آخر ایک دن مرنا ہے، اور جس سے چاہیں محبت کریں آخر ایک دن اس سے جدا ہونا ہے، اور آپ جس قسم کا بھی عمل کریں بھلا یا برا اس کا بدلہ ضرور ملے گا۔ اس میں کوئی تردد نہیں کہ مومن کی شرافت تہجد کی نماز ہے اور مومن کی عزت لوگوں سے استغنا ہے۔ 38واں، آخر رات کی 2 رکعتیں تمام دنیا سے افضل ہیں۔ اگر مجھے مشقت کا اندیشہ نہ ہوتا تو امت پر فرض کر دیتا۔ 39واں، تہجد ضرور پڑھا کرو کہ تہجد صالحین کا طریقہ ہے اور اللہ کے قرب کا سبب ہے۔ تہجد گناہوں سے روکتی ہے اور خطاؤں کی معافی کا ذریعہ ہے، اس سے بدن کی تندرستی بھی ہوتی ہے۔ 40واں، حق تعالی شانہ کا ارشاد ہے کہ اے آدم کی اولاد، تو دن کے شروع میں 4 رکعتوں سے عاجز نہ بن، میں تمام دن تیرے کاموں کی کفایت کروں گا۔ حدیث کی کتابوں میں بہت کثرت سے نماز کے فضائل اور ترغیبیں ذکر کی گئی ہیں۔ 40 کے عدد کی رعایت سے اتنے پر کفایت کی گئی کہ اگر کوئی شخص ان کو حفظ یاد کر لے تو 40 حدیثیں یاد کرنے کی فضیلت حاصل کر لے گا۔ حق یہ ہے کہ نماز ایسی بڑی دولت ہے کہ اس کی قدر وہی کر سکتا ہے جس کو اللہ جل شانہ نے اس کا مزہ چکھا دیا ہو۔ اسی دولت کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھ کی ٹھنڈک اس میں فرمائی، اور اسی لذت کی وجہ سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم رات کا اکثر حصہ نماز میں ہی گزار دیتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصال کے وقت خاص طور پر نماز کی وصیت فرمائی اور اس کے اہتمام کی تاکید فرمائی۔ متعدد احادیث میں ارشاد نبوی نقل کیا گیا، اتقوا اللہ فی الصلاۃ، یعنی نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہو۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ تمام اعمال میں مجھے نماز سب سے زیادہ محبوب ہے۔ اس کے آگے آئندہ انشاءاللہ۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ تعالی ہم سبھی کو نمازوں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سبھی کی پریشانیوں کو دور فرمائے اور دونوں جہاں کی عافیت مقدر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔